कोई महंगाई नहीं है। जब 100 रुपये किलो गोश्त था तब लोग कहते बहुत महंगाई बहुत महंगाई। आज 1200 रुपये किलो है, आज भी लोग कहते बहुत महंगाई। ये सब झूठ बोलते, कोई महंगाई नहीं है। यानी कसूर अवाम का है, कसूर अवाम का है। हुकूमत का नहीं है। नहीं, हुकूमत सही है, हुकूमत सही है। कोई महंगाई नहीं है, कुछ महंगाई नहीं है। ये कल 2200 का हो जाएगा तब भी ले लेंगे। 2200 नहीं 4400 का होगा तब भी लेंगे लोग। बाई को डबल करो, 4400 का तब भी लोग लेंगे। जहाँ किसी का हाथ पड़ता है वहाँ तक वो बेईमानी कर लेता है। जहाँ किसी का हाथ नहीं पड़ता वो कहता है वो चोर है, वो चोर है। ये सब ड्रामे, ये सब इनके ड्रामे हैं। इमरान खान का कोई कसूर नहीं है। इमरान खान कैसे वज़ीर आज़म है? इमरान खान बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा इमरान खान। मैं उसको गलत नहीं कहता, बहुत अच्छा है। क्या बात है। नाज़रीन, गुफ्तगू सुनी आपने कि कितनी ज़बरदस्त बात की इन्होंने कि जब 100 रुपये गोश्त था तब भी लोग लेते थे, अब 1200 का है तब भी लेते हैं। जो ताजिर महंगाई करते हैं, सस्ती चीज़ लेके महंगी बेचते हैं, हाँ जी, तो क्या उनका कसूर नहीं है? कसूर तो उसका है। मैं कहना हुकूमत का कसूर है। मैं बेच रहा हूँ, आप मेरे से पूछते नहीं, पूछोगे मैं आपके खीसे में 500 डालूंगा पकड़, तो क्या पूछेंगे तुम मुझसे, क्या पूछेंगे? ਇਹਦਾ हल कोई नहीं। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਚੁਆइस ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ? ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਚੁਆਇਸ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰੀਏ? ਇਹ ਸਾਡੀ ਇਹ ਸੁਣਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨੀ। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ ਵੀ ਕਰ ਲਈਏ ਨਾ, ਹੁਣੇ ਆ ਕੇ ਲਾ ਦੇਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮੀਡੀਆ ਸਾਹਮਣੇ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨਾ। ਗੱਲ ਸਮਝ ਗਏ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨਾ। ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਇਹ ਵੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ ਹਕੂਮਤ, ਹਾਂ ਜੀ। ਪਿਛਲੀ ਹੁਕੂਮਤਾਂ ਵੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਨਹੀਂ। ਤੇ ਚੁਆइस ਕੀ ਹੈ? भाई जड़ी हुकूमत आएगी चोरी आएगी। मैं यूथ तो ला के गिनी जा बादशाह अयूब एक पटो यकीन मोहजर मजीब टाके मरिया 2, अच्छा पटो 3, जियो लग 4, नवाज शरीफ 5, बेनज़ीर 6, मतलब जरदारी 7, इमरान खान 8। ਚਾਚਾ ਜੀ ਹੱਲ ਕੇ ਹੱਲ हालत सी तेन मुकाता ना बई असी जुलूस भी कढ़िए ना लोगों ने साड़ी नहीं सुननी। गल समझना कुछ भी नहीं कर सकते सी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? हाफिज़ तलत। आप क्या कहोगे, महंगाई का कसूरवार कौन है? सर अगर देखा जाए तो महंगाई का कसूरवार आप हुकूमत को ठहराते हैं, ऐसी बात नहीं है। जिस वक्त इमरान खान साहब ने पीछे पेट्रोल को सस्ता किया, कुछ ऐसे कब्ज़ा माफिया थे कि जिन्होंने पेट्रोल ख़त्म कर दिया, लोगों को काफ़ी सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। कसूरवार कौन है महंगाई का? तो यही हुक्मरान है जो ताजिर नहीं है। ताजरों को ये कंट्रोल करेंगे ना सर। सर कंट्रोल करना हुकूमत का काम है, लेकिन क्या हम अपना मुहासबा नहीं करते? क्या हम नहीं सोचेंगे, हमने अल्लाह को जवाब नहीं देना कि हम सस्ती चीज़ कितनी महंगी दे रहे हैं? करते हैं, लेकिन उसके लिए देखें माशरा हुकूमत ये जो रूल्स रेगुलेशन किस लिए बनते हैं, रूल्स रेगुलेशन किस लिए होते हैं? वो ठीक है, वो आपकी बात दुरुस्त है। 22 लाख आर्मी को एक जनरल कंट्रोल करता है, कैसे कंट्रोल करता है? रूल्स रेगुलेशन होते हैं। जी नाज़रीन, मैं इस वक्त रावलपिंडी के राजा बाज़ार में मौजूद हूँ। एक शहरी मेरे साथ हैं, हम उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? आसिफुर रहमान। आसिफ साहब, आप क्या कहेंगे कि हमारे यहाँ खाने पीने की चीज़ों से लेकर जान बचाने वाली अद्वियात तक ज़रूरत पड़ने पे इंतहा की हद तक महंगी बिकती हैं, इसकी क्या वजह है? महंगाई हो, बेरोज़गारी हो, जितनी भी चीज़ें इस टाइम प्रॉब्लम्स हमारे साथ रिलेट हैं, उनकी मेन प्रॉब्लम जो है हमने अपने अल्लाह से डरना छोड़ दिया। जब बंदा अल्लाह से डरता है तो अल्लाह सारे मसाइल हल करते हैं। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सड़कें नहीं बनाई, पुल नहीं बनाया, मोटरवे और मेट्रो नहीं बनाया, उन्होंने बंदे तैयार किए। अफराद की तैयार करने पे जब मेहनत की तो फिर तो पूरी दुनिया मुसख्खर होगी। आज पूरी दुनिया में मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम लेवा और उन पर जान देने वाले मौजूद हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अफराद पे मेहनत की, और इस चीज़ पे मैं मौजूदा हुकूमत की इस बात को बहुत ज़्यादा आगे बढ़ाऊँगा कि उन्होंने स्कूलों कॉलेजों में और यूनिवर्सिटियों तक ये कुरान का तर्जमा जो है वो लाजिम करार दिया कि खुशाइंद बात है। कुरान का तर्जमा जब पढ़ा जाएगा, कोई भी यहूदी कुरान का तर्जमा पढ़ने पे हमें वो आमादा नहीं करेगा। इस हवाले से ये बात है कि कुरान का तर्जमा जब हम पढ़ेंगे तो ये अल्लाह की चिट्ठी है जो आसमान से आई है, और हर मुसलमान के नाम है। ये सिर्फ मौलवी साहब के नाम नहीं है, हर कलमा पढ़ने वाले के नाम आसमानी चिट्ठी है। जब कुरान का तर्जमा हमारा बच्चा, हमारी औरतें, हमारे मर्द सब पढ़ेंगे और आवाम के अंदर अवेयरनेस आएगी कुरान के हवाले से, तो इंशाअल्लाह सूद के ख़िलाफ़ भी नफ़रत पैदा होगी। और हम हुकाम बाला को यही कहते हैं कि सूद अल्लाह रसूल से जंग है। ज़ख़ीरा अंदोज़ी
ذخیرہ اندوزی جو ہے وہ ناسور ہے اور ایسا مافیا ہے جس کی وجہ سے عوام کے اندر یہ بے روزگاری اور مہنگائی اور یہ ساری چیزیں پیدا ہوتی ہیں. اگر یہ ذخیرہ اندوزی ختم کی جائے اور اس کے لیے خود چھاپے مارے جائیں, یہ بڑے بڑے منسٹر جو ہیں وہ گھس کے بیٹھے ہوئے ہیں ایسی کمروں میں, وہ باہر نکل کے چھاپے ماریں اور لوگوں کو پکڑیں, جس طرح امیر محمد خان نے بہت سے لوگوں کو پکڑا, ایکسپوز کیا, اور اس سے کیا ہوا کہ ذخیرہ اندوزی ختم ہو گئی تو عوام خوشحال ہو گئی. اچھا, آپ کے نزدیک قصوروار کون ہے, تاجر یا حکومت؟ اس میں اصل میں اللہ تعالیٰ کے قرآن سے روشنی لی جائے تو ہر شخص اس کا ذمہ دار ہے. میں بھی ذمہ دار ہوں, آپ بھی ذمہ دار ہیں, ہر بندہ, کیونکہ ہم معاشرہ کہتے ہیں نا, معاشرہ میں ہم سب موجود ہیں. تو ہمارے حکمرانوں کو چاہیے کہ قرآن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو فالو کریں تاکہ دنیا میں بھی عوام کے لیے سرخروئی کا ذریعہ بنے اور آخرت میں بھی انشاءاللہ ان کے لیے نجات کا ذریعہ بنے. بہت خوبصورت بات. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام حاجی محمد ریاض. سر, کون قصوروار ہے اس مہنگائی کا اور کیسے گزارا کر رہے ہیں؟ قصوروار کیوں ہے؟ وقت ہے جو ہمیں ساتھ نہیں دے رہا. اتنی سخت مہنگائی ہو گئی ہے کہ ہم آپ کو کچھ بیان نہیں کر سکتے. کوئی آدمی بھی ہو, مہنگائی کے بارے میں آپ کسی سے سوال کریں, چھوٹے بچے سے لے کے بڑے تک, سب آدمی یہی کہیں گے کہ بہت مشکل ہو گیا. اب بتائیں کہ یہ اس کا حل کون نکالے گا؟ قصور کس کا ہے؟ میں سمجھتا ہوں اس میں قصور تو عوام کا بھی ہے, لیکن چیک اینڈ بیلنس رکھنا حکومت کی ذمہ داری ہے. یہ حکومت کو چاہیے کہ جو پرائسز ہیں, کنٹرول ہیں, وہ اس نے خود اس پہ کرنا ہے. حکومت تو ٹھیک ہے اپنا کام نہیں کر رہی, کیا تاجر یا جو ذخیرہ اندوز ہیں ان کو اللہ کا خوف نہیں؟ ان کے بارے میں کیا کہیں؟ دیکھیں, آپ کی بات ٹھیک ہے. میں یہ مانتا ہوں کہ جو 25% ہے نا مافیا, ان کا ساری گرفت شامل ہے اس چیز میں. جب تک وہ ٹھیک نہیں ہوں گے اس میں اتنی دیر تک بہتری نہیں لائی جا سکتی. میں پھر وہ اسی پوائنٹ پہ آؤں گا, جو 50% عوام ہے وہ مڈل مین ہے, جو 25% مافیا ہے ان کا سارا کنٹرول ہے. میں مانتا ہوں کہ ان کو اس چیز میں بہتری لانی چاہیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ طلحہ. طلحہ, آپ کیا کہو گے, گزارا کیسے ہو رہا ہے؟ مہنگائی تو بہت ہے, کیسے گزارا کر رہے ہیں؟ مہنگائی کیسے, کیا کہتے ہیں, گزارا بہت مشکل ہے. کام ہے ہی بالکل نہیں ہے, بازار میں ہے ہی کام نہیں ہے. جوڑا 200 روپے کا لے کے آتے ہیں, گاہک کہتا ہے 150 لگاؤ, 100 لگاؤ, لے کے جاتے ہی نہیں ہے گاہک. کوئی نہیں خرید رہا, کوئی خریدتا ہی نہیں ہے. پھر بڑی مشکل سے دینا پڑتا ہے ان کو, کسی نہ کسی طرح اوپر نیچے کر کے. گزارا ہے بہت مشکل ہے یہاں پہ. کیسے گزارا کر رہے ہو یار؟ ہم تو یہ درخواست کرتے ہیں عمران خان صاحب سے کہ مہنگائی کا کچھ سوچیں, کوئی بجٹ کام کریں. مہنگائی زیادہ ہے کم ہے, کیا حالات ہیں؟ وہ مہنگائی تو واقعی زیادہ ہے, مگر بات یہ ہے کہ اس قوم کا ضمیر مردہ ہو چکا ہے. یہ صرف عمران خان کا قصور نہیں ہے, یہ قصور ہمارا ہے. ہم خود چور ہیں, ہمارا ضمیر مردہ ہو چکا ہے. ناظرین, اس وقت میں راولپنڈی میں موجود ہوں. یہاں کی بارہ مارکیٹ کے نائب صدر شیر خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ مہنگائی کا قصوروار کون ہے, تاجر, حکومت یا کون؟ حکومت ہے. تاجر کس طرح ہے؟ تاجر کیا کرے؟ تاجر کو ایک چیز سستی ملے گی سستی دے گا, مہنگی مل رہی مہنگی دے رہا ہے. مہنگی تو مل رہی, دے تو رہا ہے, مگر بک نہیں رہی. تاجر کیا کرے اس پہ؟ عوام پیس رہی ہیں. ہمارے پاس پہلے 5 سیل مین تھے, ابھی ایک بھی نہیں ہے. کام نہیں ہے, کس کو ہم تنخواہیں دیں؟ کام ہو, تنخواہیں دیں, ان کے بھی سرکل چلیں. لڑکوں کے سرکل ہی نہیں چل رہے. ناظرین, اس وقت میرے ساتھ محمد گل خان صاحب موجود ہیں, جو باڑہ مارکیٹ راولپنڈی کی ایک بڑی مشہور مارکیٹ ہے, اس کے پریزیڈنٹ بھی ہیں, تاجر رہنما بھی ہیں. ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے جی؟ خیریت سے؟ الحمدللہ. اچھا, یہ بتائیں کہ اس وقت مہنگائی بہت زیادہ عروج پہ ہے, تو قصوروار کس کو سمجھتے ہیں؟ اور ایک بڑا اہم سوال ہے کہ دیکھیں, جب بھی رمضان آتا ہے, چھوٹی عید آتی ہے, بڑی عید آتی ہے, تو ہم لوگ کہتے ہیں سیزن آ گیا ہے جی, بزنس کا سیزن آ گیا ہے. ہم لوگ اپنے بھائی کو ریلیف دینے کے بجائے, آسانی دینے کے بجائے اس کو لوٹتے ہیں. ایسا کیوں ہے؟ جو کام ہمارے مسلمانوں کے ہونے چاہیے وہ یہودیوں نے بنا دیے ہیں. کیونکہ یہودیوں کے علاقے جائیں نا, امریکہ, یورپ, کہیں بھی جائیں آپ, وہ 50% ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں, اور ہم لوگ جو ان سے 50% لیتے ہیں, کماتے ہیں, کیونکہ اسٹاک کیا ہوتا ہے سب نے, یہ مافیا نے سب نے اسٹاک کیا ہوتا ہے. تو ظلم کی تو انتہا ہوتی ہے, کیونکہ غریب آدمی اور سفید پوش آدمی یہ سارے پس چکے ہیں. اور یہ تاجر جو ان سے نا, یہ حکومت کی ریڑھ کی ہڈی ہے, اور ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے. ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے, 4 ماہ سے ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے, اور مافیا بس اب جا رہا ہے.
हम हुकूमत की आपसे बात करेंगे बिल्कुल, लेकिन हम अब पहले ताजिर बरादरी की बात कर लेना, हुकूमत पे भी आएंगे कि हम क्यों नहीं अपने भाई के लिए आसानी पैदा करते, क्यों हमने रमज़ान बरकतों का महीना है, अल्लाह से माफ़ी का महीना है, बिज़नेस का महीना नहीं है, हम अपने भाइयों को अजियत देते हैं क्यों? असल में हमारे साथ मुसलमानों के साथ शैतान शामिल होता है, शैतान जोर पकड़वाता है, ऐसे करो ऐसे करो ऐसे करो। कैसे इस सोच को बदला जाए, कैसे? इसी सोच को बस अल्लाह और उसके रसूल का बयान और अल्लाह और उसके रसूल पे रास्ते पे चलें तो तब बदल सकते हैं, हम वैसे नहीं।